खिलाफत बनु उमय्या हिस्सा सोम, यजीद का दौर और सियासी कशमकश। जब हम तारीख के पर्दे के इस हिस्से को देखते हैं तो हमें सिर्फ सल्तनत की ताकत और फतूहात नजर नहीं आती, बल्कि हर फातेह के पीछे इंसान की जज्बाती जदोजहद भी छुपी होती है। हम बनु उमय्या के दौर में कदम रखते हैं जब खिलाफत एक मजबूत खानदान के हाथों में थी, लेकिन ताकत के साथ साथ दाखिली कशमकश, सियासी साजिशें और अखलाकी इम्तिहानात भी साथ चल रहे थे। अमीर मुआविया ने सल्तनत की बुनियाद रखी, लेकिन यजीद ने वो राह इख्तियार की जिसने इस्लामी असूलों को चैलेंज किया, और हर खलीफा ने अपने फैसलों से न सिर्फ सल्तनत को बल्कि मुसलमानों के दिलों को भी मुतासर किया। ये वो दौर था जब सल्तनत की सरहदें चीन से स्पेन तक फैल गईं, लेकिन अंदरूनी तकसीम और जुल्म ने कई दिलों को जख्मी किया। इंसानियत और इंसाफ के दरमियान तवाज़न कायम करना किसी एक शख्स के लिए आसान नहीं होता। बाज़ औक़ात ताकत की चमक हमें सच्चाई के रास्ते से दूर ले जाती है। यहाँ हम देखेंगे कि कैसे बनु उमय्या के बाज़ हुक्मरान आला सिफात के मालिक थे, कैसे बाज़ की गलतियों ने तारीख पर गहरा असर छोड़ा, और कैसे हर फैसले में इंसान की कमज़ोरी और अजमत दोनों की झलक मिलती है। ये वो लम्हा है जब हमें समझना चाहिए कि अजीम सल्तनतें सिर्फ फतूहात से नहीं बनती, बल्कि इंसाफ, अखलाक, रहनुमाई के जज्बे से भी कायम रहती हैं। आइए हम इस कहानी के पेचीदा और गहरे पहलुओं में झांकें और जानें कि किस तरह बनु उमय्या ने अपनी हुक्मरानी के अरूज और ज़वाल के मराहिल में तारीख रकम की। बनु उमय्या के अगर हम देखते हैं तो कुल 11 हुक्मरान गुजरे हैं। बनु उमय्या के 11 हुक्मरानों की तादाद कुछ इस तरह से है। सबसे पहले मुआविया बिन अबू सुफियान, जो कि इस खिलाफत के बानी हैं। उसके बाद यजीद बिन मुआविया, जो कि मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे हैं और पहले मोरूसी खलीफा। उसके बाद मुआविया बिन यजीद, इनका दौर इंतहाई मुख्तसर। फिर अब्दुल मलक बिन मरवान, उसके बाद वलीद बिन अब्दुल मलक, सुलेमान बिन अब्दुल मलक, उमर बिन अब्दुल अजीज, यजीद बिन अब्दुल मलक, हशाम बिन अब्दुल मलक, वलीद बिन यजीद और मरवान बिन मोहम्मद। खिलाफत से मलूकियत की तरफ यजीद की नामजदगी खिलाफत को मलूकियत की तरफ ले गई। मुआविया बिन अबू सुफियान ने अपने बेटे यजीद बिन मुआविया को अपनी ज़िंदगी में जानशीन मुकर्रर किया। ये पहला मौका था कि खिलाफत मशवरे के बजाय मोरूसी अंदाज में मुंतकिल हुई। यूं खिलाफत से मलूकियत की बुनियाद मजबूत हो गई। इस फैसले से खिलाफत का रवायती निज़ाम तब्दील हो गया और मलूकियत की बुनियाद मजबूत हो गई। ये इस्लामी तारीख का एक अहम सियासी मोड़ था जिसने आने वाले अदवार पर गहरे असरात मुरतब किए। इस फैसले की बहुत से सहाबा इकराम ने मुखालफत की और यजीद की जानशीनी की तो चंद मुमताज सहाबा ने मुखालफत की, जिनमें हुसैन बिन अली, जो कि नवासे रसूल हैं, अब्दुल्ला बिन उमर, एक जलीलुल कदर सहाबी हैं, अब्दुल्ला बिन अब्बास, जिनको हिब्रे उम्मत भी कहा जाता है, अब्दुल्ला बिन जुबैर, बहादुर सहाबी, और अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर। इन्होंने इस तर्ज खिलाफत को दुरुस्त नहीं समझा और इसकी मुखालफत की, लेकिन यजीद जो है वो तख्त पर बैठ गया। यजीद का दौरे हुकूमत अखलाकी और इंतज़ामी कमज़ोरियों से भरा हुआ है और इंतहाई सियासी इज़्तिराब का दौर है। यजीद के दौर में अखलाकी और इंतज़ामी कमज़ोरियाँ भी नुमायाँ रहीं, जिसने अवाम के दिलों में बेचैनी पैदा की।
اس کے ساتھ ساتھ سیاسی بے چینی اور اضطراب سے بھرا ہوا یہ دور تھا۔ مسلسل تنازعات اور کشیدگی نے حکومت کو کمزور کر دیا۔ سانحہ کربلا 61 ہجری، حسین بن علی کی شہادت، یہ وہ سانحہ ہے جو اسلامی تاریخ کا دردناک باب ہے اور اسلامی تاریخ کے اوپر ایک سیاہ دھبا ہے۔ یہ واقعہ اسلامی تاریخ کا سب سے المناک واقعہ یزید کے دور میں ہوا۔ اہل بیت کی قربانی اگر دیکھی جائے تو نواسۂ رسول اور ان کے خاندان کی شہادت، اور اس شہادت نے مسلمانوں کے دلوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نقش چھوڑے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا رد عمل کیا ہوا۔ حجاز میں سخت رد عمل ہوا۔ کربلا کے بعد حجاز میں جو شدید رد عمل پیدا ہوا، اس سے ملک کے اندر افراتفری کی کیفیت ہوئی۔ لوگوں نے یزید کی بیعت کو توڑ دیا اور عبداللہ بن زبیر کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ کربلا کے سانحہ کے بعد حجاز میں چونکہ شدید رد عمل تھا، لوگوں نے یزید کی بیعت کو توڑ دیا کیونکہ اتنا بڑا سانحہ ہوا تھا، اور یہ یزید کی حکومت کے خلاف ایک واضح احتجاج تھا، اور لوگوں نے عبداللہ بن زبیر کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یزید کے دور کا ایک کوئی سیاہ دھبا نہیں ہے۔ یزید کے دور میں واقعہ حرہ ایک انتہائی المناک واقعہ تھا۔ اموی فوج نے مدینہ منورہ تک کو نہیں بخشا اور قتل و غارت اور لوٹ مار کی۔ یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا۔ بعد ازاں اموی فوج نے مکہ مکرمہ کا محاصرہ کیا اور خانہ کعبہ پر سنگ باری کی۔ یہ دونوں واقعات یزید کی حکومت کی بدترین مثالیں تھیں۔ تباہی کا منظر تھا۔ مدینے میں قتل عام ہوا، لوٹ مار، تباہی، مکہ کا محاصرہ، مقدس شہروں کی بے حرمتی کی گئی، جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر اموی خلفاء سے نفرت پیدا ہو گئی۔ یزید کی وفات کے بعد سیاسی بحران شدت اختیار کر لیا۔ یزید کے بیٹے نے حکومت نہ کی۔ اس موقع پر مسلمانوں کی بڑی تعداد نے عبداللہ بن زبیر کی بیعت کر لی۔ عبد الملک کی کامیابی اور ہم دیکھتے ہیں اختتام۔ عبداللہ بن زبیر کا اقتدار مصر، عراق اور دیگر علاقوں میں ان کی حکومت قائم ہو گئی۔ بنو امیہ نے اس کے لیے مزاحمت کی، آپس میں سخت جنگ جاری رہی۔ عبد الملک کی پیش قدمی اور حجاج بن یوسف کی قیادت، یہ ہمارے اگلے ٹاپک ہوں گے انشاءاللہ، اس کو ہم ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔ یہاں تک ہم نے دیکھا کہ ابن زبیر جو تھے وہ بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے تھے، اور یزید کے دور میں یہ شہادت بھی ہوئی، اور یزید نے کوئی کسر نہ اٹھا رکھی اسلام کے خلاف اور نواسۂ رسول اور حضرت علی کی اولاد کے خلاف ظلم و ستم کرنے میں، اور یہ لوگ ان کی ظلم کا سب سے زیادہ نشانہ بنے۔ ہم انشاءاللہ اگلے حصے میں دیکھیں گے کہ یزید کے بعد حکومت کس کے ہاتھ میں ہوئی اور پھر مکہ میں کیا حالات ہوئے۔